बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 10 के बायोलॉजी में चैप्टर नंबर 15 है इनहेरिटेंस। आज के इस लेक्चर में हम क्लास 10 के बायोलॉजी में चैप्टर नंबर 15 इनहेरिटेंस को स्टार्ट करते हैं कि इनहेरिटेंस कैसे कहते हैं। इसके साथ साथ इस चैप्टर में यानी इस इनहेरिटेंस में जो है ना हम किस चीज़ के बारे में स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं इनहेरिटेंस को। स्टूडेंट्स इनहेरिटेंस में जो है ना हमारे पास पहला टॉपिक है जेनेटिक्स। पहले हम जेनेटिक्स को डिस्कस करते हैं कि जेनेटिक्स किसे कहते हैं। बाद में जो है ना हम इनहेरिटेंस को डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये जो इनहेरिटेंस है ये जो है ना जेनेटिक्स में ही आता है। इसी वजह से जो है ना स्टूडेंट्स पहले हम जेनेटिक्स को डिस्कस करते हैं कि जेनेटिक्स कैसे कहते हैं। जेनेटिक्स का डिफिनीशन है द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी which deals with the study of inheritance, variations and factors controlling them is called genetics. स्टूडेंट्स जेनेटिक्स जो है ना ये बायोलॉजी का एक ब्रांच है, बायोलॉजी का एक शाख है। बायोलॉजी का वो ब्रांच, बायोलॉजी का वो शाख जिसमें जो है ना हम इनहेरिटेंस के बारे में, वेरिएशंस के बारे में और उन फैक्टर्स के बारे में जो कि इस इनहेरिटेंस और वेरिएशंस को कंट्रोल करते हैं, इनके बारे में स्टडी करते हैं। बायोलॉजी की इस ब्रांच को, बायोलॉजी की इस शाख को जेनेटिक्स कहते हैं। स्टूडेंट्स बायोलॉजी की वो शाख जिसमें हम इनहेरिटेंस के बारे में, वेरिएशंस के बारे में और उन फैक्टर्स के बारे में जो कि इस इनहेरिटेंस और वेरिएशंस को कंट्रोल करते हैं, इनके बारे में स्टडी करते हैं। बायोलॉजी की इस ब्रांच को, बायोलॉजी की इस शाख को जेनेटिक्स कहते हैं। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स द वर्ड जेनेटिक्स वाज फर्स्ट टाइम यूज्ड बाय विलियम बेटेंसन इन 1906। स्टूडेंट्स जो लफ्ज़ जेनेटिक्स है ये जो है ना पहली दफ़ा एक साइंटिस्ट था और उसका नाम था विलियम बेटेंसन। इन्होंने जो है ना स्टूडेंट्स इस लफ्ज़ को पहली दफ़ा 1906 में इस्तेमाल किया था। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स ग्रेगर मेंडल डिस्कवर फंडामेंटल मैकेनिज्म ऑफ इनहेरिटेंस। स्टूडेंट्स ग्रेगर मेंडल जो है ना ये एक साइंटिस्ट था और इस साइंटिस्ट ने जो है ना इनहेरिटेंस के बारे में जो फंडामेंटल मैकेनिज्म थे वो जो है ना डिस्कवर किए थे एंड वाज थस कंसिडर एज फादर ऑफ जेनेटिक्स। और इस वजह से जो है ना स्टूडेंट्स एज ग्रेगर मेंडल को फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है। स्टूडेंट्स ग्रेगर मेंडल जो है ना ये एक साइंटिस्ट था और उन्होंने इनहेरिटेंस के जो फंडामेंटल मैकेनिज्म थे, जो बुनियादी मैकेनिज्म थे वो डिस्कवर किए थे और इनकी इस डिस्कवरी की वजह से जो है ना स्टूडेंट्स एज ग्रेगर मेंडल को फादर ऑफ जेनेटिक्स जो है ना वो कंसिडर किया जाता है। स्टूडेंट्स ये था हमारे पास जेनेटिक्स के जेनेटिक्स किसे कहते हैं। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास इनहेरिटेंस। अब हम इनहेरिटेंस को डिस्कस करते हैं कि इनहेरिटेंस कैसे कहते हैं। स्टूडेंट्स इनहेरिटेंस जो है ना ये विरासत को कहते हैं और इनहेरिटेंस का डिफिनीशन है द प्रोसेस बाय विच कैरेक्टर्स आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग इज कॉल्ड इनहेरिटेंस और हेरिडिटी। स्टूडेंट्स वो प्रोसेस जिसके ज़रिए जो है ना पेरेंट्स से यानी वालिदैन से बच्चों में खुसूसियात मुंतकिल हो जाते हैं, कैरेक्टर्स मुंतकिल हो जाते हैं। ऐसे प्रोसेस को जो है ना स्टूडेंट्स इनहेरिटेंस या हेरिडिटी कहते हैं। स्टूडेंट्स वो प्रोसेस जिसके ज़रिए वालिदैन से जो है ना बच्चों में कैरेक्टर्स यानी खुसूसियात मुंतकिल हो जाते हैं, ऐसे प्रोसेस को जो है ना स्टूडेंट्स इनहेरिटेंस या हेरिडिटी कहते हैं। अब स्टूडेंट्स आपने जो है ना पेरेंट्स का नाम सुना होगा। पेरेंट्स जो है ना ये वालिदैन को कहते हैं, पेरेंट्स। अब स्टूडेंट जब इस पेरेंट्स के ऑफस्प्रिंग पैदा हो जाते हैं, जब इस पेरेंट्स की यानी इस वालिदैन की ऑफस्प्रिंग्स यानी बच्चे पैदा हो जाते हैं, स्टूडेंट्स इस ऑफस्प्रिंग में यानी इस बच्चों में जो है ना बाज़ कैरेक्टर यानी बाज़ खुसूसियात ऐसी होती है जो कि अपने वालिदैन की खुसूसियात के साथ मुशाबहत रखता है। स्टूडेंट जब पेरेंट्स के ऑफस्प्रिंग यानी बच्चे पैदा हो जाते हैं तो इन बच्चों में जो है ना बाज़ खुसूसियात जो है ना वो ऐसी होती है कि वो जो है ना अपने वालिदैन की खुसूसियात के साथ, अपने वालिदैन के कैरेक्टर के साथ जो है ना स्टूडेंट्स मुशाबहत रखता है, इनके साथ जो है ना स्टूडेंट्स वो सिमिलरिटी रखता है। अब स्टूडेंट्स वो खुसूसियात
جو کہ اس والدین سے بچوں میں جو ہے نا منتقل ہو جاتے ہیں، لیکن وہ جو ہے نا اپنے اس والدین کے ساتھ جو ہے نا سملرٹی رکھتا ہے، مشابہت رکھتا ہے، سو ایسے خصوصیات کے منتقل ہونے کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس انہیریٹنس کہتے ہیں۔ اور اسٹوڈنٹس یہ جو کریکٹرز، یہ جو خصوصیات جو ہے نا اس پیرنٹ سے آسپرنگ میں یعنی بچوں میں جو ہے نا منتقل ہو جاتے ہیں، تو یہ جو ہے نا اسٹوڈنٹس ایک کیمیکل کوڈ کے ذریعے منتقل ہو جاتے ہیں۔ یہ کس چیز کے ذریعے منتقل ہو جاتے ہیں؟ کیمیکل کوڈ کے ذریعے منتقل ہو جاتے ہیں، اور اس کیمیکل کوڈ کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس جینز کہتے ہیں۔ اس کیمیکل کوڈ کو کیا کہتے ہیں؟ اس کیمیکل کوڈ کو جو ہے نا اسٹوڈنٹ جینز کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارے پاس انہیریٹنس کا ڈیفینیشن کہ انہیریٹنس کیسے کہتے ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس انہیریٹنس کا ایکسپلینیشن ہے ایوری سیل ان دا باڈی contains instruction for making characters۔ اسٹوڈنٹس باڈی کے ہر ایک سیل میں جو ہے نا کریکٹرز کو بنانے کے لیے جو ہے نا انسٹرکشنز موجود ہوتا ہے۔ باڈی کے ہر سیل کے اندر کریکٹرز یعنی خصوصیات کو بنانے کے لیے جو ہے نا اسٹوڈنٹس انسٹرکشنز ہوتے ہیں۔ دیز انسٹرکشنز آر پریزنٹ in the molecules of DNA in the form of chemical codes called genes۔ اور یہ جو انسٹرکشن ہوتی ہے یہ جو ہے نا ڈی این اے کے مالیکیول میں کیمیکل کوڈز کی شکل میں موجود ہوتی ہے، اور اس کیمیکل کوڈ کو جینز کہتے ہیں۔ the genes produce a particular protein، اور یہ جینز جو ہے نا اسٹوڈنٹس یہ ایک پارٹیکولر پروٹین کو جو ہے نا پروڈیوس کرتا ہے which makes a character، اور پھر یہ پارٹیکولر پروٹین جو ہے نا اسٹوڈنٹس یہ ایک کریکٹرز کو بناتا ہے، یہ جو ہے نا اسٹوڈنٹس کریکٹرز کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس وہ اپیئر کرتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارے پاس انہیریٹنس کیسے کہتے ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس نیکسٹ ہمارے پاس ویریشنس۔ سو اب ہم ویریشنس کو ڈسکس کرتے ہیں کہ ویریشنس کیسے کہتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس ویریشن جو ہے نا یہ تبدیلی کو کہتے ہیں، ویریشن جو ہے نا یہ تغیر کو کہتے ہیں۔ سو ویریشنس کا ڈیفینیشن ہے دی ڈفرینسز in individuals of the same species are called variations۔ اسٹوڈنٹس سیم اسپیشیز کے انڈیویجولس کے درمیان، سیم اسپیشیز کے جانداروں کے درمیان جو فرق ہوتا ہے، جو ڈفرینسز ہوتا ہے، ان کو جو ہے نا ویریشنس کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس سیم اسپیشیز کے انڈیویجولس میں، سیم اسپیشیز کے جانداروں میں جو فرق ہوتا ہے، جو ڈفرینسز ہوتی ہے، ان کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس ویریشنس کہتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض دوران جو ہے نا پیرنٹ سے جو آفسپرنگ پیدا ہو جاتے ہیں، پیرنٹ سے جو بچے پیدا ہو جاتے ہیں، ان بچوں میں جو ہے نا اسٹوڈنٹس بعض کریکٹر ایسی ہوتی ہے، ان بچوں میں جو ہے نا اسٹوڈنٹس بعض کریکٹرز یعنی بعض خصوصیات جو ہے نا وہ ایسی ہوتی ہے کہ وہ جو ہے نا اپنے اس والدین کی خصوصیات سے مختلف ہوتے ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس بچوں میں جو ہے نا یہ جو چینج آ گیا ہے، یہ جو بچوں میں جو ہے نا یہ جو فرق آ گیا ہے اپنے اس والدینوں سے، سو اس فرق کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس ویریشنس کہتے ہیں، اس ڈفرینسز کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس ویریشنس کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس ویریشنس کا ڈیفینیشن ہے کہ سیم اسپیشیز کے انڈیویجولس میں، سیم اسپیشیز کے جانداروں میں جو فرق ہوتا ہے، جو ڈفرینسز ہوتی ہے، ان کو جو ہے نا ویریشنس کہتے ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس ویریشنس کا ایکسپلینیشن ہے there is no two individuals of a species are not exactly similar۔ اسٹوڈنٹس ایک اسپیشیز کے ٹو انڈیویجول یعنی دو جاندار جو ہے نا وہ ایگزیکٹلی سملر، ایگزیکٹلی جو ہے نا وہ مکمل ایک جیسے نہیں ہو سکتے۔ ایون دا ٹوینس، حتیٰ کہ ٹوینس یعنی جوڑے جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا ایگزیکٹلی جو ہے نا سملر نہیں ہو سکتے۔ دے may be differ in height، skin color and intelligence۔ یہ جو ہے نا اسٹوڈنٹس ہائٹ میں، اسکن کلر میں اور انٹیلیجنس میں جو ہے نا ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتے ہیں، ڈفر ہو سکتے ہیں۔ دیس ڈفرینسز از کال ویریشن۔ سو اس ڈفرینسز کو جو ہے نا اسٹوڈنٹس ویریشنس کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارے پاس چیپٹر نمبر 15 انہیریٹنس کا پہلا لیکچر کہ جینیٹکس کیسے کہتے ہیں، انہیریٹنس کیسے کہتے ہیں اور ویریشنس کیسے کہتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس نیکسٹ لیکچر میں جو ہے نا ہم ان فیکٹر کو ڈسکس کریں گے جو کہ اس انہیریٹنس اور ویریشنس کو کنٹرول کرتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی۔ تھینک یو، والسلام۔